हमारा YouTube चैनल ट्यूटोरियल गीक लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का आइकन भी दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद नासर अली और आप देख रहे हैं YouTube चैनल ट्यूटोरियल गीक। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक जबरदस्त वीडियो लेके आया हूं जिसके बारे में काफी सारे हमारे सब्सक्राइबर्स पूछ रहे थे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह किसी भी साइज के डिश एंटीना के लिए डिश की स्टिक्स का साइज मालूम कर सकते हैं और साथ ही आपको बताऊंगा कि आप किस तरह फोकल पॉइंट मालूम कर सकते हैं। फोकल पॉइंट क्या होता है? जहां पे आपकी एलएनबी सेट होती है, तो एलएनबी को ठीक जगह लगाने के लिए आपको फोकल पॉइंट पता होना चाहिए। अगर आप एलएनबी ठीक जगह नहीं लगाएंगे तो सिग्नल रिसीव नहीं होंगी और सेटेलाइट इजिली रिसीव नहीं होगी। तो बहुत ही जबरदस्त मालूमाती वीडियो है आपके लिए, आपने वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखनी है, कोई चीज स्किप नहीं करनी। दोस्तों वीडियो पे जाने से पहले रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल ट्यूटोरियल गीक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपने YouTube चैनल पर अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों वीडियो की तरफ आते हैं। तो दोस्तों ये देखिए एक सिंपल सा फार्मूला है जिसकी मदद से आप किसी भी डिश का साइज के स्टिक्स और फोकल पॉइंट मालूम कर सकते हैं। क्या फार्मूला है, पहले मैं आपको फार्मूला बता देता हूँ, फिर हम प्रैक्टिकली वैल्यूज डालकर मालूम करेंगे कि कितनी वैल्यूज हमारे पास आती है। तो दोस्तों आए वीडियो की तरफ जाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए ये फार्मूला लिखा हुआ है आपके सामने। तो दोस्तों ये जनरल फार्मूला है, इस फार्मूले से आप किसी भी डिश एंटीना के डिश स्टिक्स और साथ ही फोकल पॉइंट जहाँ पे आपने एल एन बी लगानी है वो मालूम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए जनरल फार्मूला है, सबसे पहले एल मल्टीप्लाई बाई एल, एल मीन लंबाई, डिश की जितनी लंबाई है, डिश का जो साइज है एल एल, ठीक है। उसके बाद डिवाइडेड बाई डी, डी का मतलब है कि डेप्थ, डिश की गहराई कितनी है, मल्टीप्लाई बाई 16, ये जो दोस्तों 16 है ये कांस्टेंट है, ठीक है दोस्तों, ये हमेशा 16 ही रहेगा, ये कांस्टेंट है फार्मूले का हिस्सा है। तो ये हो गया जी एल मल्टीप्लाई बाई एल डिवाइडेड बाई डी मल्टीप्लाई बाई 16। इससे दोस्तों हमारे पास निकल आएगा एल एन बी के जो रॉड्स होते हैं या स्टिक्स होती हैं उनकी लेंथ, उनकी लेंथ हमारे पास इस फार्मूले से निकल आएगी। फोकल पॉइंट मालूम करने के लिए हमें ये फार्मूला लगाना पड़ेगा। हमारा इसका जो आंसर आएगा, इसमें जो हम वैल्यूज डालेंगे इसका जो आंसर आएगा उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 1.30। 1.30 क्या है? ये भी दोस्तों कांस्टेंट वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू, तो ये वही रहेंगी। तो दोस्तों अब हम आए प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि किस तरह हम ये फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए आपके सामने ये मैंने एक इमेज बनाया है डिश एंटीना का, ये समझ लें डिश एंटीना, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपने क्या करना है, डिश एंटीना के सेंटर में से उसका सबसे पहले डायमीटर फाइंड करना है। ये देखिए डायमीटर फाइंड करना है, ये सेंटर में से आप जो किसी भी मेजरमेंट टूल से फीता वगैरह लेके आप ये मेजर कर सकते हैं, यहाँ से इस पॉइंट तक इसकी लंबाई, ठीक है, इसकी लंबाई कितनी है। दोस्तों फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो डिश है उसकी लंबाई आती है, हम एज्यूम कर लेते हैं हमारे पास आती है जी ये जो इसका डायमीटर है ये हमारे पास आता है 66, ठीक है दोस्तों। डिश की लंबाई हमारे पास 66 है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों लंबाई मालूम करने के बाद आपने डिश की गहराई मालूम करनी है, डेप्थ मालूम करनी है। डेप्थ आपने किस तरह मालूम करनी है दोस्तों, जब आप लंबाई मालूम कर रहे होंगे यहाँ आप फीता या कोई भी चपटी वगैरह रख लें, इस तरह सीधी लंबाई में इस तरह चपटी वगैरह रख के एक और छोटी सी चपटी लें, उसको डिश के सेंटर में से दरमियान में से रख के यहाँ इस चपटी तक मेजर कर लें, ठीक है दोस्तों। अगेन मैं आपको बता दूं, पहले आप डिश का डायमीटर फाइंड करेंगे ऐसे सेंटर में से फीते की मदद से, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक के डिश का साइज कितना है वो आप मालूम करेंगे। हमने मालूम कर लिया, हमारे पास ये आ गया जी 66, ठीक है, इसको हम फुट में कन्वर्ट कर लेंगे बाद में, ये हमारे पास 66 आ गया 66। उसके बाद दोस्तों हम इसकी गहराई मालूम करते हैं, गहराई मालूम करने के लिए आप यहाँ पे पहले कोई चपटी रहें या चपटी रखें या फिर फीते की मदद से फीता यहाँ से यहाँ तक पकड़ के रखें, उसके बाद दरमियान में कोई चपटी वगैरह या कोई भी चीज रख के इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मेजर कर लें, ठीक है, डिश के दरमियान में से सेंटर में से यहाँ तक आप मेजर कर लें। अगेन मैं आपको बता दूं गहराई मालूम करने के लिए दोस्तों आप डिश के सेंटर में कोई चपटी रखें और यहाँ तक जितना डिस्टेंस बनता है वो आप मेजर कर लें, तो ये दोनों डिस्टेंस आपके पास आ जाएंगे, ये आपके पास इसकी लंबाई आ जाएगी दोनों दोस्तों और ये आपके पास इसकी गहराई आ जाएगी। फॉर एग्जांपल दोस्तों हमारे पास जो गहराई आती है वो हम कर लेते हैं 10,
کہ ہمارے ڈش کی گہرائی جو ہے وہ 10 ہے اور لمبائی جو ہے وہ 66 ہے. تو اب ہم اس ویلیوز کو فارمولا میں ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا آنسر آتا ہے. تو دوستو فارمولا کی طرف جاتے ہیں, پہلے ہم فارمولا لکھ لیتے ہیں. دوستو فارمولا ہمارے پاس ہے ایل ملٹی پلائی بائی ایل ڈیوائڈیڈ بائی ڈی ملٹی پلائی بائی 16. تو دوستو ویلیوز پٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس دوستو لمبائی یہ ہے اور ہمارے پاس ڈیپتھ یہ. ٹھیک ہے دوستو, اب لمبائی ہم پٹ کرتے ہیں ایل ملٹی پلائی بائی ایل 66 ملٹی پلائی 66 ڈیوائڈیڈ بائی ڈیپتھ ہمارے پاس آ گئی جی 10. وہ ہم نے فائنڈ کر لیا آلریڈی ڈیپتھ کہ اس ڈش کی جو گہرائی ہے وہ 10 ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ملٹی پلائی کر دیں 16 سے. ٹھیک ہے دوستو, اس کو جب ہم کیلکولیشن کریں گے 16 کو ملٹی پلائی 16 سے کریں گے تو دوستو ہمارے پاس یہ آنسر آئے گا 4356 اور ڈیوائڈیڈ بائی 10 کو 16 سے آپ ملٹی پلائی کریں گے تو ہمارے پاس آئے گا جی 160. ٹھیک دوستو, اب ہمارے پاس آنسر آ جائے گا جب ہم 4356 کو 160 سے ڈیوائڈ کریں گے تو ہمارے پاس آنسر آ جائے گا 27.225. ٹھیک ہے دوستو, یہ ہمارے پاس آنسر آ گیا, یہ ہمارے پاس دوستو آنسر آ گیا. یہ آپ کی نکل آئی ہے جی راڈ لینتھ, راڈ کی لمبائی. آپ کے ڈش کا جو سائز ہے اگر 66 آتا ہے تو اس کی جو اسٹک کی لمبائی ہوگی 27.225 ہو جائے گی. ٹھیک ہے, 27.2. تو دوستو یہ تو ہو گیا, ہمیں راڈ کی لمبائی معلوم کرنے کا پتہ چل گیا. اب ہم فوکل پوائنٹ کی طرف جاتے ہیں کہ فوکل پوائنٹ ہم کس طرح معلوم کر سکتے ہیں. دوستو فوکل پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. فوکل پوائنٹ وہ ہوتا ہے جہاں پہ آپ ایل این بیز کو اسٹک لگا کر لگاتے ہیں. یہ دیکھیے, اگر میں آپ کو ٹھیک ہے دوستو, ڈرائنگ میری اچھی نہیں ہے لیکن میں نے آپ کو سمجھانے کی خاطر, جہاں پہ آپ ایل این بی لگائیں گے فیڈ ہارن لگائیں گے وہ فوکل پوائنٹ ہوتا ہے, وہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. فوکل پوائنٹ بھی ایزیلی آپ معلوم کر سکتے ہیں. دوستو ہمارے پاس راڈ کی لمبائی آ گئی, اب ہمارے پاس فارمولا ہے. راڈ کی لمبائی کو ہم ملٹی پلائی کر دیتے ہیں 1.30 سے. آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا تھا یہ فارمولا ہے راڈ کی لمبائی معلوم کرنے کے لیے. ٹھیک ہے دوستو, یہ راڈ کی لمبائی, سوری راڈ کی لمبائی نہیں دوستو, فوکل پوائنٹ, سوری فوکل پوائنٹ ایل این بی پوزیشن. ٹھیک دوستو, تو اب ہمارے پاس دوستو آ گیا جی 27.225. اب آپ اس کو ملٹی پلائی کر دیں 27.225, اس کو آپ ملٹی پلائی کر دیں 1.30 سے جو کہ کانسٹنٹ ہے. یہ میں نے آپ کو بتا دیا کانسٹنٹ. اس کو جب ہم ملٹی پلائی کرتے تو ہمارے پاس دوستو آنسر آتا ہے 35.39. تو دوستو یہ ہمارے پاس راڈ لینتھ آ گئی, یہ ہمارے پاس آ گئے جی فوکل پوائنٹ. تو دوستو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو ایزیلی فارمولا کی مدد سے سمجھا سکوں کہ آپ کس طرح بآسانی کسی بھی ڈش اینٹینا کی سٹکس اور اس کا فوکل پوائنٹ معلوم کر سکتے ہیں. دوستو یہ دونوں چیزیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہیں, اسی لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے. کیونکہ اگر آپ ڈش کے سائز کے حساب سے سٹکس نہیں لگائیں گے تو وہ جو آپ سیٹلائٹ ریسیو کرنا چاہیں گے سیٹلائٹ ریسیو نہیں ہوگی, کیونکہ سٹکس اور فوکل پوائنٹ دو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. تو دونوں آپ کو پتہ ہونی چاہیے. تو بہت ایزی فارمولا ہے, جسٹ آپ نے ویلیوز کیلکولیٹ کر کے فارمولا میں ڈالنی ہے تو آپ کو آپ کا آنسر مل جائے گا. تو دوستو بہت ہی ایزی ہے, امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو دوستو اگین میں آپ کو بتا دوں ڈیپتھ اور لمبائی معلوم کرنے کا میتھڈ, جن دوستوں کو نہیں سمجھ آئی تو ان کو زیادہ کلیئر ہو جائے. دوستو یہ دیکھیے ہمارے سامنے, یہ فار ایگزامپل یہ ڈش ہمارے سامنے کھڑی ہے. ٹھیک ہے دوستو, تو آپ نے سینٹر میں ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ تک اس کی جو لمبائی ہے وہ آپ نے میئر کر لینی ہے. ٹھیک ہے دوستو, اس پوائنٹ سے اس پوائنٹ تک آپ نے اس کی لمبائی ڈائیمیٹر میئر کر لینا ہے. ٹھیک ہے, کسی بھی چپٹی یا فیتا کی مدد سے, تو وہ آپ میئر کر لیں گے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے دوستو, ڈش کے ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ تک کوئی چپٹی وغیرہ پکڑ کے رکھیں اور اس کا یہ درمیان والا ڈسٹینس جو ہے, ڈش کا درمیان والا ڈسٹینس یہاں سے یہاں تک جو ڈسٹینس بنتا ہے سینٹر والا, گہرائی اس کی جو بنتی ہے وہ آپ میئر کر لیں. تو جب آپ کے پاس یہ دونوں چیزیں آ جائیں گی, آپ کی ڈش کی لمبائی اور ڈش کی گہرائی, تو اس کے بعد آپ کے پاس یہ فارمولا ہے, ایزی فارمولا ہے, ایل ملٹی پلائی بائی ایل ڈیوائڈیڈ بائی ڈی ملٹی پلائی بائی 16. تو جب آپ ان دونوں کو ملٹی پلائی کر کے لمبائی کو ڈی ملٹی پلائی 16
के साथ डिवाइड कर लेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आपके डिश के रॉड की लंबाई का साइज होगा। तो उसके बाद फोकल पॉइंट मालूम करने के लिए दोस्तों आपको एक और फार्मूला लेना है, जो है कि आपका जो भी आंसर आएगा स्टिक का जो साइज आएगा उसको आपने मल्टीप्लाई कर देना 1.30 से, तो आपके पास ये तमाम चीजें इजीली आ जाएंगी। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आएगी। दोस्तों आगे नेक्स्ट किसी वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली डिश के सामने खड़े होकर डिश की मेजरमेंट लेकर भी ये चीजें समझाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आज मौसम जरा खराब है, इस वजह से मैं छत पे नहीं जा सका, डिश के सामने वीडियो नहीं बना सका, लेकिन ये मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि दो दोस्त इस बारे में बार बार पूछ रहे थे उनको समझ आ जाए। तो दोस्तों वीडियो को पसंद लाइक जरूर कीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल ट्यूटोरियल की सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम जो भी लेटेस्ट वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।